मैं समझता हूँ कि ये बहुत अफसोसनाक कमेंट्स हैं। वो इसलिए कि हमने विक्टिम ब्लेमिंग का जो रवायत पाकिस्तान में शुरू हुआ है बहुत ख़तरनाक एक सिलसिला है, और हमें हमेशा विक्टिम के साथ देना चाहिए, और जो क्राइम परपेचुएट करते हैं उनके लिए बहाना नहीं बनाना चाहिए। और खान साहब का वो ऐसे ओहदा पे बैठा हुआ है जहां उसने अपना लब और लहजा और अल्फाज को बड़े सोच समझ के चूज़ करना चाहिए। जब वो इस तरीके से बात करेंगे तो ये पैगाम हमारे मुआशरे में जाएगा कि वो जिसके साथ नाइंसाफ़ी और ज़्यादती हो रहा है उनका कसूर है, और जो नाइंसाफ़ी कर रहा है तो ज़्यादती कर रहा है अब उनके लिए बहाना बना रही है। हम बिल्कुल समझते हैं कि इस्लाम हमें सिखाते हैं, हमारा सकाफत, हमारा कल्चर हमें सिखाते हैं कपड़े कैसे पहनना है, पर्दा कैसे करना है, लेकिन इसका कोई ताल्लुक नहीं है रेप के साथ, कोई ताल्लुक नहीं है ज़्यादती के साथ। और जिस तरीके से आपने देखा है, आपके पास रिपोर्ट्स हैं, मैं भी खुद ह्यूमन राइट्स कमेटी का चेयरमैन, बच्चे से लेकर बुजुर्ग लोगों तक बहुत से खतरनाक अफसोसनाक ऐसे इंसिडेंट्स हैं, और हमें अपना कल्चर को, अपना लैंग्वेज को रिव्यू करना पड़ेगा कि हमें जो विक्टिम्स हैं ख़ास तौर में उनमें से सबसे ज़्यादा औरतें होते हैं, उनके लिए हमारा सोसाइटी को स्टांस लेना पड़ेगा। और कपड़े से कोई ताल्लुक नहीं, ड्रेस से कोई ताल्लुक नहीं, जिसने ज़्यादती किया, जिसने जुल्म किया, उनके बारे में हमारा कानून, हमारा रवैया सेम होना चाहिए, क्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, और किसी को इस किस्म का बहाना नहीं मिलेगा। आज कैबिनेट ने सर आज ये मंजूरी दी है कि मोटरवेज और हाईवेज जो है उनको गिरवी रखने का उन्होंने मंजूरी दी है। सर इस पे आप क्या मतलब मंजूरी दी है? सर आजम सर इमरान खान की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास, सुकूक बॉन्ड्स सर जो है ना, पहले जैसे एयर मोटरवे दिए गए थे अब दोबारा देने जा रहे हैं सर, वो गिरवी रखने का उन्होंने मंजूरी दी। मुल्क के इदारे गिरवी रखने की। जिस तरीके से जो भी आप उठा के देखे, खान साहब के आने से पहले उनका हालात क्या था, उनका पोजीशन क्या था, उनका बजट बुक्स क्या कह रहे थे, और अब वो क्या कह रहे हैं। हम समझते हैं कि ये मंसूबा नाकाम सिर्फ इसलिए रहेगा कि इमरान खान की हुकूमत जहाँ भी उन्होंने हाथ लगाया है, उन्होंने सिचुएशन को उठारा है, दे मेड इट वर्स नॉट बेटर। चेयरमैन साहब, पहले इमरान खान साहब ने असेंबली में उसामा बिन लादेन को शहीद करार दिया, उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब उस बात पे बात करने से इज्तनाब करते हैं, तो आप क्या समझते हैं कि हुकूमत एक दहशतगर्द जिसके हम समझते हैं कि ये हुकूमत बुज़दिल हुकूमत है। इमरान तो आज से नहीं, पहले दिन से बुज़दिल था। वो कभी किसी दहशतगर्द को दहशतगर्द कहने को तैयार ही नहीं था। चाहे वो एपीएस आर्मी पब्लिक स्कूल के वाक़े में पाकिस्तान के नौजवान बच्चे को स्कूल में बेदर्दी से कत्ल करते हैं, उस महसूद को दहशतगर्द कहने को तैयार नहीं है। अगर उसामा बिन लादेन, जो कि ऑब्वियसली दुनिया भर में उसका एक जाम है, लेकिन पाकिस्तान में उन्होंने क्या क्या हरकतें की, क्या वो आज हुकूमत में है? उनको पता नहीं है कि 1993 में उन्होंने रमज़ी यूसुफ के थ्रू इसी मुल्क का वज़ीर आज़म को हमले करने की कोशिश की थी? क्या उनको पता नहीं है कि 1994 में उन्होंने एक इस्लामिक कू करने की कोशिश की थी? क्या उनको पता नहीं है कि उन्होंने दहशतगर्दी करवाने के लिए, दुनिया भर में करवाने के लिए और पाकिस्तान में करवाने के लिए किरदार अदा किया था? क्या उसको पता नहीं है कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल केस में काफ़ी इल्ज़ामात उसी के तरफ चले जाता है? अगर उसामा बिन लादेन दहशतगर्द नहीं है तो दहशतगर्द कौन है? उसामा बिन लादेन दहशतगर्दों के लिए एक पोस्टर बॉय है। इसने ये दहशतगर्दी का निज़ाम शुरू किया। जितना बदनामी उसामा बिन लादेन ने इस्लाम के नाम को दिलवाया, किसी और ने पाकिस्तान इस्लामी तारीख में किसी और ने इतना बदनामी नहीं की। और जहां हर पाकिस्तानी का फ़र्ज़ है, हर मुसलमान का फ़र्ज़ है इस वायलेंस को, इस दहशतगर्दी को रद्द करना, रिजेक्ट करना, कॉल आउट करना, पुकारना, कहना कि तो ये दहशतगर्द था, ये इसका रवैया दहशतगर्दी है और ये इस्लाम का नुमाइंदगी नहीं करते हैं। इस्लाम एक पुरअमन मज़हब है। इस्लाम पीस की बात करते हैं। हम हर किसी से मिलते हैं तो सलाम कह के मिलते हैं। इमरान खान को अपना पॉलिसी को रिव्यू करना पड़ेगा। वैसे ही पाकिस्तान को गलत तरीके से दुनिया भर में पेश किया जाता है, और अगर हमारा अपना ही वज़ीर ख़ारजा इंटरनेशनल शोज पे जाके उसामा बिन लादेन के बारे में सही तरीके से बात तक नहीं कर सकता, तो वो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी पे असर होगा। इस वक्त
جب پوری دنیا افغانستان کی طرف دیکھ رہے ہیں، ہمارے مخالف بہانے ڈھونڈ رہے ہیں کہ ہم پاکستان پہ الزام کیسے لگائیں، پاکستان پہ کمپلینٹ کیسے کریں، پاکستان کو غلط کیسے ثابت کرے، جب ہمارا اپنا وزیر اعظم ہاؤس آف دا فلور پہ کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ وہ اسامہ بن لادن جس کی وجہ سے میرا ملک، میرا پڑوسی ملک تباہ ہو چکے ہیں، وہ شہید۔ جب ہمارا وزیر خارجہ ٹی وی پہ جا کر کہتا ہے کہ آپ پاکستان مسلم امہ کے مسلم بچوں کو بھی قتل کر سکتے ہو، آپ بے دردی سے دوسرے ممالک سے انسنٹ شہری کو قتل کر سکتے ہو، آپ تعلیمی اداروں کو، صحت کے اداروں کو، بچوں کو، خواتین کے تعلیم کے نظام پہ حملہ کر سکتے ہیں، اسلام کے نام کو استعمال کر کے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے کام کر سکتے ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ریاست کا ناکامی ہے۔ عمران کو معافی مانگنا چاہیے، شاہ محمود قریشی کو معافی مانگنا چاہیے، ہر ان وکٹم سے جو اس دہشت گردی کے وکٹم رہے، اور صاف کہنا چاہیے کہ کل اگر کوئی اور اسامہ بن لادن کی سیاست کرنے کی کوشش کرے، کہ دہشت گردی کی کرنے کی کوشش کرے، پاکستان بالکل اجازت نہیں دیں گے کہ وہ ہماری طرف کوئی کام کرے یا کسی اور کی طرف۔ چیئرمین صاحب، آزاد کشمیر میں الیکشن ہونے کو ہیں، آپ آزاد کشمیر میں کتنے پیپلز پارٹی کے حوالے سے پر امید ہیں، اور ووٹر کب جا کے آپ باقاعدہ کمپین کریں گے؟ اور انشاءاللہ ہم جلد ہی خود بھی پہنچیں گے یہ کیمپین چلانے کے لیے۔ اب تک جو رسپانس ملا ہے وہ تو بہت ہی فینٹاسٹک ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ہر ڈسٹرکٹ میں ہر کینڈیڈیٹ کے لیے جس طریقے سے ہمارے جلوس، جلسے، ریلی، عوام کا شمولیت پاکستان پیپلز پارٹی میں ہو رہا ہے، تو صاف نظر آ رہا ہے کہ کشمیر کے عوام کے لیے ایک ہی آپشن ہے، ایک ہی جماعت ہے جو کشمیر کے عوام ٹرسٹ کرتے ہیں کہ یہ کشمیر کے مسئلے سنبھال سکتے ہیں، کشمیر کے عوام کے مسئلے سنبھال سکتے ہیں۔ امن کا وقت ہو، جنگ کا وقت ہو، تو پاکستان پیپلز پارٹی اگر ہوگا تو وہ کشمیر پہ کبھی سودا نہیں کر سکتے، اور وہ ٹرسٹ نہیں کرتے۔ وہ ٹرسٹ نہیں کرتے حکومت وقت کو، وہ ٹرسٹ نہیں کرتے ماضی کے حکومتوں کو۔ اگر وہ ٹرسٹ کرتے ہیں تو وہ قائد عوام کا پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی صاف و شفاف الیکشنز ہوں گے تو پاکستان پیپلز پارٹی ماضی سے بہتر وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو ہمارے جو نیوکلیر ویپنز ہیں ان کی ضرورت نہیں، تو کیا پاکستان اپنے نیوکلیر ویپنز کے حوالے سے پالیسی واپس لے گا؟ میرا خیال میں خان صاحب کا نہ کشمیر کا پتہ، نہ ہمارا آٹوی پروگرام کا پتہ، چاہے وہ کشمیر کاز ہو یا پاکستان کا اٹامک قوت ہو، تو یہ شہید ذوالفقار علی بھٹو قائد عوام نے ان کا بنیاد رکھا۔ قائد عوام کہتا تھا کہ میں اپنا نیند میں بھی کشمیر کے بارے میں غلطی نہیں کر سکتا، اور ایسے لگتا ہے کہ اگر ہمارا وزیر اعظم جاگا ہوا ہے، پورا ہوش میں تقریر کر رہا ہے، کشمیر پہ ہی کر رہا ہے، تو اس کشمیر کے کشمیر کی تقریر میں وہ ضرور غلطی ہی کرے گا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے ہی جب حملہ ہوا تھا کشمیر پہ، سب سے بڑا تاریخ میں سب سے بڑا جو مودی نے مقبوضہ کشمیر پہ حملہ کیا تھا، تو ہمارا وزیر اعظم کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ میں کیا کروں۔ اس سے پہلے یہی مودی الیکشن لڑ رہا ہے تو وہ کہتا ہے کہ مودی جیتے گا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اب وہ کہہ رہا ہے کشمیر کا مسئلہ حل کرو، اور مجھے اپنے جو آٹمی پاور ہے، جو نیوکلیر ویپنز ہیں، ان کا بھی ضرورت نہیں پڑے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب سیکیورٹی رسک بن چکا ہے۔ کشمیر پہ اس کا پالیسی پاکستان کے لیے سیکیورٹی رسک ہے۔ اس کا جو سٹیٹمنٹ ہے اٹامک ویپنز کے لیے، وہ پاکستان کے لیے سیکیورٹی رسک بن چکا ہے۔ اب خان صاحب کے سہولت کاروں کو یہ کب پہچانا جائے گا؟ خان صاحب کے سہولت کاروں کو یہ کب پتہ لگ جائے گا کہ چاہے وہ افغانستان کا ایشو ہو، چاہے وہ اسامہ بن لادن کا ایشو ہو، چاہے وہ کشمیر کا ایشو ہو، چاہے ہمارا اٹامک پاور کا ایشو ہو، خان صاحب سیکیورٹی رسک ہے اور اس کو جانا پڑے۔